यास्मीन साहबा, डॉक्टर कासिम खुर्शीद, जनाब फ़खरुद्दीन आरफी साहब, डॉक्टर आसिफ सलीम, डॉक्टर निसार अहमद फैज़ी, मोहतरमा शमा कौसर शमा, परवेज़ आलम साहब, प्रोफेसर परवेज़ आलम साहब, शरफुल हुदा साहब, परवेज़ आलम साहब, ये वाले अज़हरुल हक साहब, अरबाज साहब, असर फरीद साहब, आफ्ताबुन नबी कैसर साहब, शमीम कासमी साहब, AK अलवी साहब, रुखसाना सिद्दीकी साहबा। मैं आपसे एक बात भी कह लूँ, आप पिछली बार आई थी तो आपने कहा था कि यहाँ पर जो उर्दू पोइट्स या उर्दू अदीब की तस्वीर कम है, तो आपके कहने पर मैंने 2 तस्वीरें बनवाई है। एक है वाजिदा तबस्सुम साहबा का और एक फातिमा शेख साहबा, वो हम जल्द ही लगा देंगे, वो बन गए करके आ गए। लाडली कुमारी जी, नरेंद्र जी, DK मिश्रा साहब, अनवारुल हुदा साहब, इरफान बिलहावी साहब, महबूब साहब ख़ास तौर से आप ही को ज़हन में रखते हुए वो निचला फ्लोर तैयार हुआ है। उसे मेरी ख्वाहिश है जब भी मैं मिसाल देता हूँ तो ये कहता हूँ कि महबूब साहब की जैसा चेहरा मुझे वहाँ दिखाई दे। जो निचली मंजिल बनाई गई है उनको ख़ास तौर से मैं आपका मिसाल हमेशा देता रहता हूँ। शाबान साहब, एजाज रसूल साहब, वसीम औरंगाबादी साहब, सुहैल साहब और नौशादुल बारी साहब, नईम साहब, साबिर साहब, सभी साहब, मासूमा साहबा। मैंने बहुत सारे लोगों का नाम लिया। गुफ्तगू तूने सिखाई है कि मैं गूंगा था। मैं लाइब्रेरी आने से पहले ही बात कर रहा हूँ। गुफ्तगू तूने सिखाई है कि मैं गूंगा था, अब मैं बोलूँगा तो बातों में असर भी देगा। मुझे खुशी है कि सूबा बिहार में खासकर पटना, गया, बिहार शरीफ, भागलपुर, नालंदा, सासाराम, वैशाली, जमुई व दीगर ज़िला व शहरों में उर्दू अदब का बेहतर माहौल, अब बेहतरीन माहौल बनता दिखाई दे रहा है। नई नई किताबें शाये की जा रही हैं, इजरा किया जा रहा है। इसी कड़ी में आज डॉक्टर फरहत यास्मीन साहबा की किताब यादों की वादियाँ का इजरा किया गया। इनका जो सरेवर की बहुत तारीफ़ की गई, वाकई बहुत खूबसूरत है। उसको देखने के बाद कश्मीर की वादी का भी याद आता है। खूबसूरत किताब, खूबसूरत सरेवर, खूबसूरत नज़्मों और गज़लों का मजमूआ है ये किताब। इस किताब में कई नज़में हैं जिसे मुझे पढ़ने का मौका भी मिला। एहसास, वो नहीं आएगा, ख्वाब, कई ऐसी नज़में हैं जिसमें कसक है, एक टीस है, एक दर्द है। नज़में बोलती हुई नज़र आती है, कारी से भी बात करती हुई नज़र आती है। एक एक नज़्म, अभी आपने अब्दाली साहब ने कहा कि कोई इनकी गज़ल को पढ़िए या इनके नज़्म को पढ़िए, उससे खुद ब खुद आप अगली गज़ल या नज़्म की तरफ बढ़ जाएंगे। पन्ना आपको नहीं होगा, आप किताब को बंद नहीं कर सकते। ये मैंने महसूस किया, जो सच्चाई में बता रहा हूँ। खुद से और कारी से बात करती हुई नज़र आती है। इसी तरह से गज़लें भी हैं, इनके अशार मुलाहिज़ा फरमाइए। हर घड़ी रहता है खोया खोया। एक फ़ायदा ये है कि आप लोग जिनके हाथ में किताब नहीं गई है उनका कुछ शेर आप लोगों तक पहुंच जाए। हर घड़ी रहता है खोया खोया, मेरे दिल तुझको क्या हो गया है। मेरा दुनिया में कोई नहीं अब, जाने किसको ये दिल ढूंढता है। एक शेर इनका और है जो आप लोगों को भी हौसला देगा। जिसमें हिम्मत नहीं बोलने की, वो जुबान रख के भी बेजुबान। बहुत अच्छा शेर है, बहुत अच्छा शेर। मुबारकबाद इस शेर की। मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ फरहत यास्मीन साहबा को। शायद ये आपकी पहली किताब है। एक अच्छा शेरी मजमुआ है जिसमें हम्द भी है, नात पाक भी है, गज़लें भी हैं और नज़्म भी हैं। इनके एक एक शेर काफ़ी जज्बाती और हसास हैं। एक दिल की आवाज़ है और दर्द की आवाज़ है। इनका एक शेर है, कहकशा थी कई सितारे थे, कहकशा थी कई सितारे थे, चांद चलता रहा मगर तन्हा। जी, साथ लिखा न था। एक और शेर है, किस पस मंजर में लिखा गया वो आप बताए जानती हैं। साथ लिखा न था मुकद्दर में, मुझको रहना था उम्र भर तन्हा। ये सारी नज़में और गज़लें किस पस मंजर में लिखी गई, डॉक्टर फरहत यास्मीन साहबा बेहतर जानती हैं। इन्होंने अपनी गज़ल और नज़मों में आसान अल्फाज का इस्तेमाल किया है जिसे आसानी से पढ़ा और समझा जा सके।
اور جب آسانی سے پڑھا اور سمجھا جا سکے گا تو زیادہ سے زیادہ قاری کے ہاتھ تک یہ پہنچے گا. اور آپ کی کتاب لائبریری میں تو رکھی ہی جائے گی. اور کوشش یہ ہو کہ جو اردو والے بڑی محنت سے بڑی ہمت کر کے اپنی کتاب کو لکھتے ہیں شائع کرواتے ہیں تو اس کتاب کی قیمت بھی بہت کم ہے. اس کو خرید کر پڑھیں. اگر خرید کر پڑھا جائے تو واقعی میں یہ بہت بہتر قدم ہوگا. اور ہم لوگ جو لائبریری میں کرتے ہیں آپ نے مجھے گفٹ دیا لیکن اس کے باوجود میں لائبریری کے لیے آپ کی کتاب کو خریدوں گا رکھوں گا. اور لوگوں سے گزارش بھی ہے کہ اس کو خرید کر بھی پڑھیں. اس کتاب کی کو مقبولیت ملے گی جو آسان الفاظ کا استعمال آپ نے کیا اس کے وجہ کر. یہ بہت اچھی اور حوصلہ افزا بات ہے کہ کئی کتابیں منظر عام پر آ رہی ہیں. آپ جیسے قلمکار کی محنت اور محبت کا نتیجہ ہے کہ آئے دن اردو سے متعلق کچھ دیکھنے اور سننے کو ملتا ہے. اس میں ایک بہت اہم نام پرویز عالم صاحب کا ہے کہ وہ ہمیشہ اردو کی محفلیں سجاتے رہتے ہیں اور لوگوں کو اکٹھا کرتے رہتے ہیں. یہ بھی اردو کے لیے بہت بڑی خدمت ہے. اس موقع پر میں جناب مظفر عبدالی صاحب چیف پوسٹ ماسٹر جنرل بہار کا استقبال کرتا ہوں. آپ لائبریری میں میرے زمانے میں پہلے بنایا تو بہت استقبال کرتا ہوں. اور میں میرے ٹیبل پر آپ دیکھیں گے آپ کی کتاب بیاباں وجد میں ہے وہ سامنے میں رکھی ہوئی ہے اور اس کو میں وقتاً فوقتاً اس کو دیکھتا رہتا ہوں مطالعہ کر رہا ہوں. اس پر ایک دو شعر پر داد بھی دینا چاہتا ہوں اسی من سے. آپ کا مظفر عبدالی صاحب کا شعر ہے. ہم نے حدیں نہ توڑی کبھی احتیاط کی. ہم نے حدیں نہ توڑی کبھی احتیاط کی. ہم نے بچھڑتے وقت بھی ہنس ہنس کے بات کی. یہ ہے مظفر عبدالی صاحب جی. اور مظفر عبدالی صاحب کا ایک اور شعر جو آپ شعراء کرام کو ہمت دیتا ہے حوصلہ دیتا ہے کچھ لکھنے کا ہدایت بھی دیتا ہے. ایک خوشنما ماحول میں جانے کی ہدایت بھی دیتا ہے. لکھیے ہزار مرثیے حالات پر مگر لکھیے ہزار مرثیے حالات پر مگر غزلیں بھی کچھ سنائیے ہمت نہ ہاریے. بہت مبارکباد جی جی جی. تو فرحت یاسمین صاحب کا میں دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ جتنے یہاں پر حاضرین ہیں ان کا میں استقبال بھی کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس کتاب یادوں کی وادیاں ہر ہاتھ تک پہنچے. یہ گزارش ہے جس ذریعے سے بھی پہنچے یا تو خرید کر پڑھیں یا تو وطن پہنچے لیکن آپ لوگوں کے ہاتھ تک یہ کتاب پہنچے. بہت اچھا ہے. سوری تھوڑا سا وقت اگر ہے تو ایک دو شعر میں آپ کے اس کا میں نے اسپیچ کو موڑا تھا اس لیے سنا دیتا ہوں. بہت درد و غم کی رات ملی اشکوں کی سوغات ملی. تیری چھٹی بیت گئی کب آ کر برسات میں. تجھ کو چھپ کر دیکھا ہے روز ایک لڑکی ساتھ میں. قاسم خورشید صاحب میں نے تجھ کو جانچ لیا. اگلا شعر. میں نے تجھ کو جانچ لیا تیری اچھی ذات ملی. تیرا ساتھ نبھانے میں طنز ملا سلوات ملی. دنیا ہم سے جیت گئے لیکن تجھ سے مات ملی. دنیا ہم سے جیت گئے لیکن تجھ سے مات ملی. دنیا سے ہم جیت گئے لیکن تجھ سے مات ملی. فرحت تیری باتوں میں سب کو گہری بات ملی. ایک اور شعر ہے ان کا. وعدے کرتے ہو مکر جاتے ہو جھوٹی امید بندھاتے کیوں. وعدے کرتے ہو مکر جاتے ہو جھوٹی امید بندھاتے کیوں. بہت مبارکباد آپ کو. بہت شکریہ. مدت ہوئی ہے یار کو مہمان کیے اپنی آواز انوار الہدیٰ صاحب اجازت دیں گے تبھی